ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर फरवा नासिर है और मैं एक कंसल्टेंट ऑन्कोलॉजिस्ट हूँ, जिसे आप आम ज़बान में कैंसर स्पेशलिस्ट कह सकते हैं। मैंने अपनी ग्रेजुएशन निस्तर हॉस्पिटल मुल्तान से की है और उसके बाद मैंने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन, जिसको आप FCPS कहते हैं, वो भी नेशनल से किया था। और मैं तकरीबन पिछले 10 साल से इस शोबे से मुंसलिक हूँ और मैं अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस जो है वो यहाँ मेडिकेयर हॉस्पिटल मुल्तान में करती हूँ। आज जिस टॉपिक में मैं आपसे बात करना चाहती हूँ वो एक ऐसा सवाल है जो आमतौर पे हर मरीज़ और उसके लवाहिकीन हमसे बहुत कॉमनली पूछते हैं, ख़ास तौर पे ऐसे लोग जिनकी फैमिली में कैंसर की हिस्ट्री हो या फिर हमारे आमतौर पे जो करीबी रिश्तेदार और दोस्त होते हैं। तो वो ये है कि कैंसर की इलामात क्या होती हैं, ख़ास तौर पे जब वो अर्ली स्टेजेस में होता है। तो जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि अर्ली स्टेजेस में कैंसर अगर हमें उसकी डायग्नोसिस हो जाए तो हमारे पास बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। तो इस वजह से इसकी हम इलामात जो हैं उनको हम मोटे मोटे 2 हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। एक होती है जनरलाइज्ड और दूसरी होती है लोकलाइज्ड। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। जो जनरलाइज्ड या सिस्टमिक हमारे पास अलामात होती हैं वो ज़्यादातर इस वजह से होती हैं कि कैंसर जो है वो ऐसे मादे पैदा करता है जो कि पूरे सिस्टम पे, पूरी बॉडी में जाके उसके पूरे निज़ाम को जो है वो ख़राब कर देती हैं। तो उस वजह से मरीज़ को जो नंबर 1 अलामत हो सकती है कि आपको बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती है, आपकी एनर्जी लो रहती है, आपका किसी भी काम में दिल नहीं लगता, कुछ काम आप कर नहीं सकते हैं, सुस्ती महसूस होती रहती है और अक्सर मरीज़ जैसे कहते हैं कि हमारा मरीज़ बिल्कुल चारपाई पे बैठ गया है। उसके अलावा दूसरे नंबर पे अगर आपका बिला वजह वज़न बहुत तेज़ी से कम होना शुरू हो जाए और बगैर मतलब आप बिल्कुल ठीक हैं, डाइट आपकी ठीक है, लेकिन आपका वज़न कम होता जा रहा है। तीसरे नंबर पे अगर आपकी भूख बिल्कुल ख़त्म हो जाए, आपको बिल्कुल दिल ना करे कि कुछ खाएं या कुछ भी। उसके अलावा चौथी जो बहुत ज़रूरी है कि आपको शाम को थोड़ा थोड़ा बुखार रहने लगे, ख़ास तौर पे हल्का बुखार जो कि मुसलसल रह रहा हो और किसी भी दवाई से उसमें कोई फ़र्क ना आ रहा हो। तो ये भी एक कैंसर की अलामत हो सकती है। लेकिन ये सारी जनरलाइज्ड आपके पास है कि ये किसी भी और बीमारी में भी हो सकती है, तो आपने बहुत ज़्यादा वहम नहीं करना कि कैंसर ही है। तो बेहतर है कि आप किसी स्पेशलाइज्ड डॉक्टर के पास जाके इसका चेकअप कराएं। उसके अलावा जो है हमारे पास लोकलाइज्ड होती हैं, जो जिस जगह का कैंसर होगा उसके मुताबिक आपको उसकी सिम्टम्स आ सकती हैं। जैसे कि सर से लेके पाँव की उंगलियों तक किसी भी जगह का कैंसर हो सकता है, लेकिन उसकी अलामत उसकी जगह के मुताबिक होंगी। मैं आपको मोटी मोटी कुछ बता देती हूँ कि जैसे कि किसी जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर आपको कोई भी गिल्टी बन जाए, कोई रसौली बन जाए, तो आप लाजमी उसका चेकअप कराएं। ख़ास तौर पे अगर वो तेज़ी से बढ़ रही हो तो फिर आप ज़रूर उसका चेकअप अपनी करीबी किसी स्पेशलिस्ट को कराएं। उसके अलावा अगर आपको जिस्म के किसी भी सुराख ऑरिफिस यानी सुराख से खून आना शुरू हो जाए, जैसे कि आपके मुंह से, नाक से, गले से, कान से या फिर पेशाब और खाने के रास्ते से या औरतों में ज़नाना रास्ते से खून आना शुरू हो जाए, तो ये भी एक कैंसर की अलामत हो सकती है। इसके अलावा अगर हम कॉमन कैंसर्स में देख लें तो मर्दों में हमारे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा कॉमन जो है वो मुंह का कैंसर है। तो इसमें क्या होता है कि ऐसे लोग ख़ास तौर पे जो पान, गुटखा, छालिया वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, तम्बाकू नोशी करते हैं, तो उनमें मुंह के अंदर उनको खाने में बहुत ज़्यादा मिर्चें लगना शुरू हो जाती हैं। उनका मुंह की सोजिश रहती है, अक्सर मुंह की जो ओपनिंग है वो कम हो जाती है और उनको जो है अगर मुंह में कोई अल्सर ऐसा बन जाता है या कोई रसौली वगैरह बन सकती है, जो ज़ख्म बन जाए और वो दवाइयों से ठीक ना हो रहा हो, तो वो भी एक हो सकता है कि आपको कैंसर की तरफ जा रहा है। तो आप किसी स्पेशलिस्ट से उसका चेकअप कराएं। उसके अलावा अगर आपको ख़ास तौर पे मर्दों में जो कि तम्बाकू नोशी करते हैं, तो उनमें तो आमतौर पे भी खांसी उनको रहती है, लेकिन अगर आपको उस खांसी में कोई तब्दीली महसूस होना शुरू हो जाए या फिर आपको कोई नई तरह की खांसी शुरू हो जाए, ख़ास तौर पे खुश्क खांसी जो कि किसी भी
بھی دوائی سے جس میں کوئی فرق نہ پڑے یا پھر آپ کو بلغم میں خون آنا شروع ہو جائے. اس کے علاوہ مردوں آج کل ہمارے جو پاکستان میں اور خاص طور پہ ساؤتھ پنجاب کے علاقے میں بڑی آنت کا کینسر بھی بہت زیادہ کامن ہے, اور اس میں بھی زیادہ تر اس وجہ سے ہی ہو رہا ہے کیونکہ ہم لوگ اسموک فوڈ, باربیکیو فوڈ کا بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں. تو ان ایسے مریضوں میں جو ہوتا ہے وہ عام طور پہ جو آپ کی پخانے کی روٹین ہوتی ہے اس میں تبدیلی آ جاتی ہے. یا تو آپ کو بہت زیادہ قبض رہنا شروع ہو جاتی ہے, یا کبھی قبض اور کبھی موشن الٹرنیٹ آپ کو ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور اس کے علاوہ پخانے میں خون آنے لگ جاتا ہے. تو اس کے علاوہ اگر ہم عورتوں کی طرف آ جائیں تو جیسے کہ آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ چھاتی کا کینسر بہت زیادہ کامن ہے, اور اس میں شروع کے اسٹیجز میں یہی ہوتا ہے کہ گلٹی بننا شروع ہو جاتی ہے, اور اس کے لیے آپ کو میموگرام کرانا بہت ضروری ہے. خاص طور پہ ایسی عورتیں جن کے اندر آلریڈی فیملی میں ہسٹری ہو تو ان کو تو ارلی ہم لوگ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ وہ 40 ایئرس سے میموگرافی اسٹارٹ کرا دیں. اس کے علاوہ ایک بہت ضروری جو علامت ہے کہ اگر آپ کا پیٹ پھول جائے اور آپ کے پیٹ میں آپ نے الٹرا ساؤنڈ کرایا اس میں پانی پڑا ہوا ہے تو یہ بھی ایک کینسر کی علامت ہو سکتی ہے. جیسے کہ عورتوں میں انڈے دانی کا کینسر ہو سکتا ہے, جگر کا کینسر ہو سکتا ہے, یا آنت کا کینسر بھی ہو سکتا ہے. تو اس کا بھی مکمل طور پہ چیک اپ کرانا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ جیسے جو عورتوں میں بہت زیادہ ایک کامن کینسر ہے وہ ہے سروکس کا, جس کو ہم کہتے ہیں بچے دانی کا جو منہ ہوتا ہے ادھر کا کینسر. وہ اس میں بھی آپ کو ماہواری کے دوران بھی بلیڈنگ ہو سکتی ہے, یا ایسی عورتیں جن میں ماہواری ختم ہو چکی ہے اس کے بعد ان کو کوئی بلیڈنگ یا کوئی اسپاٹنگ شروع ہو گئی ہے, یا کوئی بھی ڈسچارج آنا شروع ہو گیا ہے, تو وہ بھی ایک کینسر کی علامت ہو سکتی ہے, اور آپ اپنے قریبی کسی ڈاکٹر پہ اس پہ ضرور چیک اپ کرائیں. دوسرا ایک ہمارے علاقے میں انڈیمک ہے ہیپاٹائٹس بی اور سی, تو اس کی وجہ سے جو جگر کا سرطان ہے وہ بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہا ہے, اور اس میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ مریض کو یرقان ہو جاتا ہے, لیکن وہ پین لیس یرقان ہوتا ہے, کوئی آپ کو درد نہیں ہوگا, کوئی کچھ نہیں ہوگا, صرف آپ کی آنکھیں پیلی ہو جائیں گی. تو اس کو مزید آپ کو انویسٹیگیٹ کرانے کی, ٹیسٹ کرانے کی ضرورت ہے کہ آیا یہ صرف یرقان ہے یا کہیں وہ کینسر کی طرف تو نہیں جا رہا. اگر آپ کو اس طرح کے کوئی بھی سمٹمز آنا شروع ہو رہے ہیں تو خاص طور پہ جو کچھ ضروری ٹیسٹ ہیں, خاص طور پہ فیمیلز میں جو ہے وہ میموگرافی جو ہے اور چھاتی کا الٹرا ساؤنڈ وہ کروانا لازمی ہے, تاکہ ہم تشخیص کر سکیں کہ آیا کوئی گلٹی یا رسولی ایسی تو نہیں بن رہی ہے جو کینسر کی طرف جا رہی ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کو پیٹ پھولنا شروع ہو گیا ہے یا الٹرا ساؤنڈ پہ پیٹ میں پانی آیا ہے تو زیادہ تر جو آپ کے قریبی ڈاکٹر ہیں اس کے بعد آپ جا کے چیک کرائیں گے تو وہ سی ٹی اسکین آپ کو ریکمینڈ کریں گے. اسی طرح مردوں میں اگر کھانسی شروع ہو گئی ہے یا کوئی اس طرح کی کھانے کی تکلیف ہے, کھانے کی رکاوٹ ہے, تو اس میں بھی سی ٹی اسکین کے اوپر ہمیں مزید جو ہے وہ نظر آ سکتا ہے کہ یہ کوئی ایسی زخم یا رسولی تو نہیں بن رہی ہے. اس کے علاوہ کچھ ہمارے پاس ٹیومر مارکرز ہوتے ہیں جو کہ ہر ایریا کے کینسر کے مطابق آپ کو گائیڈ کر سکتے ہیں کہ آیا وہاں پر کوئی ایسے سیلز تو نہیں بن رہے ہیں جو کینسر کی طرف جا رہے ہوں. تو وہ ٹیومر مارکر آپ کو مزید آپ کے انکالوجسٹ گائیڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کی فیملی میں یا آپ کے کسی جاننے والے کو یا آپ کو کوئی اس طرح کے سمٹمز ہیں اور آپ کو میرے سے چیک کروانا ہو تو آپ میڈیکیئر ہاسپٹل میں اولا ڈاک کے تھرو میرے سے اپوائنٹمنٹ بک کرا سکتے ہیں. تھینک یو.